राहत तू ही फसाद हो। मौका भी बड़े कम लोगों को दिखती है। बस दिखाते हो कि तुम हम जैसे हो, वरना पीछे से तुम किसी अमीर कबीर बाप की औलाद हो। किसी दुश्मन को ढूंढ रहे हैं। उसे इल्हाम आते नहीं। क्या हो अगर एक दिन अपनी जुआ बहन के कातिल को ढूंढने निकले और रास्ते में ऐसा राज मिल जाए जो इसकी पूरी दुनिया बदल दे। क्या हो अगर जिस शख्स को वो कातिल समझ रही हो वही शख्स अपनी बीवी की याद में दिन रात आंसू बहा रहा हो। और क्या हो अगर असल कातिल कोई और नहीं बल्कि वही शख्स हो जिस पर सबसे ज्यादा भरोसा किया जाता है। नाज़रीन, आज के बाद हमराही की कहानी एक ऐसे मोड़ पर पहुंचने वाली है जहां हर किरदार का असल चेहरा सामने आने लगेगा। मरी की ठंडी वादियों में शाम आहिस्ता आहिस्ता उतर रही होगी। बादल पहाड़ों को अपनी आगोश में लिए होंगे। हर तरफ खामोशी होगी, लेकिन इस खामोशी के पीछे एक बहुत बड़ा तूफान छुपा होगा। ये तूफान होगा इल्हाम के दिल में। इल्हाम के ज़हन में सिर्फ एक ही सवाल गूंज रहा होगा, आखिर मेरी बहन एलिफ के साथ हुआ क्या था? क्या वाकई इसने खुदकुशी की थी या फिर इसे किसी ने हमेशा के लिए खामोश कर दिया था? इल्हाम को पाकिस्तान आए कई दिन हो चुके होंगे, लेकिन अभी तक इसे अपनी बहन की मौत का असल राज ही नहीं मिला। अलबत्ता एक नाम बार बार इसके सामने आ रहा था और वो नाम था सेहान। वही सेहान जिससे एलिफ बेपनाह मोहब्बत करती थी, वही सेहान जिसके लिए एलिफ हर हद पार कर चुकी थी। और अब यही सेहान इल्हाम की नज़र में अपनी बीवी का कातिल बन चुका होगा, क्योंकि गाजी यूसुफ ने बहुत चालाकी से इल्हाम के दिल में जहर भर दिया होगा। इसने इल्हाम को यकीन दिला दिया होगा कि एलिफ की मौत का असल जिम्मेदार कोई और नहीं, उसका अपना ही है। मगर सच कुछ और था, एक ऐसा सच जो अभी पर्दे के पीछे छुपा हुआ था। इधर सेहान भी एक अजीब कैफियत में मुब्तला होगा। वो जब से इल्हाम से मिला था उसका दिल मजीद बेचैन हो चुका होगा, क्योंकि इल्हाम बिल्कुल एलिफ जैसी दिखाई देती है। वही चेहरा, वही आंखें, वही आवाज़। कभी कभी तो सेहान को महसूस होगा कि जैसे एलिफ वापस आ गई हो, लेकिन हकीकत ये थी कि वो एलिफ थी ही नहीं। वह इल्हाम थी, एलिफ की जोड़वा बहन, और अपने दिल में इंतकाम की आग लिए पाकिस्तान आई थी। इस रात सेहान होटल के कमरे में अकेला होगा, एलिफ की तस्वीर देख रहा होगा। इसकी आंखों में आंसू होंगे। वो तस्वीर को सीने से लगाकर आहिस्ता से बोलेगा, एलिफ अगर तुम जिंदा होती तो आज सब कुछ बहुत मुख्तलिफ होता, मगर आज भी मैं तुम्हें पहले दिन की तरह चाहता हूँ। मैं तुम्हें पहले दिन की तरह मोहब्बत करता हूँ। मैं तुम्हारे बगैर कभी नहीं रह सकता। तुम्हारे बगैर मेरी जिंदगी अधूरी है। एलिफ वापस आ जाओ। सेहान की आंखों से आंसू बहने लगेंगे, लेकिन इसे अंदाजा भी नहीं होगा कि इसी वक्त एक और जगह पर इसके खिलाफ बहुत खतरनाक साजिश तैयार की जा रही होगी। अब सेहान भी दिल ही दिल में सोचता है कि क्या इल्हाम को हकीकत बता दी जाए। वो दिल ही दिल में ये भी सोचेगा कि कैसे बता दिया जाए कि उसके अपने बाप ने अपनी बहू को कत्ल कर दिया है। वो इन्हीं सोचों में गुम होगा, उसको कोई जवाब नहीं मिल रहा होगा। इसी दौरान एलिफ उसके सामने आएगी और उसे कहेगी कि मैं तुमसे मिलने के लिए आई, बहुत दूर से, बहुत मुश्किलों से। तुमसे चंद सवाल हैं, उनके जवाब मुझे साफ साफ चाहिए। जिस पर वो सीधा उससे पूछेगी कि एलिफ को किसने मारा, तुमने? जिस पर वो खामोश रहेगा और फिर पूछेगी, लेकिन सेहान के पास कोई जवाब नहीं होगा। वो दिल ही दिल में सोचेगा कि भला मैं इसको कैसे बताऊं, अपना ही बाप कातिल है। और दूसरी जानब गाजी यूसुफ उसके अपने कमरे में बेचैनी से चक्कर लगाएगा। उसके चेहरे पर खौफ साफ नजर आ रहा होगा। वो जानता होगा कि अगर इल्हाम को हकीकत का पता चल गया तो इसकी बरसों की मेहनत खाक में मिल जाएगी। इसीलिए वो ज़करिया को अपने पास बुलाएगा। ज़करिया खामोशी से कमरे में दाखिल होगा। गाजी यूसुफ दरवाजा बंद कर देगा और धीमी आवाज में बोलेगा, ये लड़की मेरे लिए खतरा बनती जा रही है ज़करिया। मैंने सोचा था ये चंद दिन शोर मचाएगी और वापस चली जाएगी, लेकिन ये तो हर राज तक पहुंच रही है। ज़करिया ने पूछा, सर फिर क्या करना चाहिए, आप क्या चाहते हैं? गाजी यूसुफ के चेहरे पर शैतानी मुस्कुराहट आ जाएगी। वो बोलेगा, जिस तरह एलिफ हमेशा के लिए खामोश हो गई है ना, बिल्कुल इसी तरह इल्हाम भी खामोश हो जानी चाहिए और किसी को शक भी ना हो कि यह कत्ल हुआ है। ये सुनते ही ज़करिया चौंक तो जाएगा, लेकिन इससे सबसे बड़ा झटका किसी और को लगने वाला है, क्योंकि दरवाजे के बाहर खड़ी चंदा ये सारी गुफ्तगू सुन चुकी होगी। चंदा के हाथ कांपने लगेंगे, इसकी सांसें रुक जाएंगी। इसे यकीन नहीं आएगा कि गाजी यूसुफ वाकई एलिफ की मौत में मुलव्वस है, बल्कि खुद कातिल है और अब वो इल्हाम को भी मारना चाहता है। चंदा ने फौरन फैसला किया कि इसे किसी भी कीमत पर इल्हाम को खबरदार करना होगा। और यहाँ पे एक सवाल पैदा होता है, क्या वो ऐसा कर पाएगी या इससे पहले ही इसका मुंह हमेशा के लिए बंद कर दिया जाएगा? इधर इल्हाम भी अजीब कश्मकश में मुब्तला होगी। रानिया की बातें बार बार इसके ज़हन में गूंज रही होंगी। रानिया ने कहा था, मैंने सेहान की आंखों में एलिफ के लिए सच्ची मोहब्बत देखी थी। इल्हाम
وہ قاتل نہیں لگتا، یہ جملے الہام کو بے چین کر دیں گے۔ اگر سیحان قاتل نہیں تو پھر قاتل کون ہے؟ اور اگر غازی یوسف جھوٹ بول رہا ہے تو اس کا مقصد کیا ہے؟ الہام نے فیصلہ کیا کہ اب وہ براہ راست سیحان سے خود بات کرے گی اور وہ اس سے ایسے سوال کرے گی جن کا جواب کوئی جھوٹا انسان نہیں دے سکتا۔ اگلے دن جب الہام سیحان کے سامنے پہنچے گی تو فضا میں عجیب سی خاموشی ہوگی۔ سیحان اسے دیکھے گا تو ایک لمحے کے لیے پھر الف کا گمان ہوگا، لیکن حقیقت کچھ اور ہوگی۔ الہام گہرا سانس لیتے ہوئے اسے کہے گی، مجھے تم سے کچھ ضروری بات کرنی ہے۔ سیحان خاموشی سے ہمیشہ کی طرح اسے دیکھنے لگے گا۔ اسے اندازہ نہیں ہوگا کہ آنے والے چند لمحے اس کی زندگی بدلنے والے ہیں۔ الہام تیز قدموں سے سیحان کی طرف بڑھے گی۔ اس کے دل میں غصہ بھی ہوگا اور بے شمار سوالات بھی ہوں گے، اور دوسری طرف سیحان اسے دیکھ کر چند لمحوں کے لیے خاموش ہو جائے گا۔ وہ ایک بار پھر اس چہرے میں الف کو تلاش کرنے لگے گا، لیکن اگلے ہی لمحے خود کو سنبھال لے گا۔ الہام اس کے بالکل سامنے آ کر رک جائے گی اور سخت لہجے میں کہے گی، مجھے ایک سوال کا جواب دو جو کہ بار بار میں تم سے پوچھتی ہوں۔ سیحان خاموشی سے اس کی طرف دیکھے گا اور کہے گا، پوچھو۔ الہام کی آنکھوں میں آنسو بھی ہوں گے اور نفرت بھی۔ وہ کہے گی، کیا تم میری بہن سے محبت کرتے تھے؟ سیحان بغیر ایک لمحہ ضائع کیے جواب دیتا ہے، اپنی جان سے بھی زیادہ۔ الہام پھر پوچھتی ہے، اور کیا تمہاری وجہ سے وہ مری؟ یہ سنتے ہی سیحان کے چہرے کا رنگ اڑ جائے گا۔ وہ چند لمحے خاموش رہے گا، مگر الہام کو اس کی خاموشی ہی جواب لگے گی۔ اگلے ہی لمحے وہ اپنا ہاتھ اٹھاتی ہے اور سیحان کے منہ پر ایک زوردار تھپڑ رسید کر دے گی۔ تھپڑ کی آواز دور تک گونجے گی۔ سیحان حیرت سے الہام کو دیکھتا رہ جائے گا، اسے شاید اس حملے کی توقع نہیں تھی۔ الہام غصے سے کامتی ہوئی کہے گی، یہ میری بہن کے لیے تھا، اور اسی دوران سیحان چیختا ہوا کہے گا کہ میں نے اس کا قتل نہیں کیا۔ سیحان پھر سے کچھ کہنے کی کوشش کرے گا، لیکن الہام سے بولنے کا موقع ہی نہیں دے گی۔ وہ چیخ کر کہے گی، مجھے تم سے نفرت ہے سیحان، میں پاکستان صرف ایک مقصد کے لیے آئی ہوں، اپنی بہن کے قاتل کو ڈھونڈنے کے لیے، اور اب مجھے یقین ہو چکا ہے کہ وہ قاتل کوئی اور نہیں تم ہی ہو۔ سیحان کی آنکھوں میں تکلیف اترے گی۔ وہ زوردار آواز میں کہے گا، میں نے بولا کہ اس کا قتل میں نے نہیں کیا۔ اگر تم سچ جاننا چاہتی ہو تو پہلے میری بات سن دو۔ مگر الہام غصے میں کہے گی، مجھے تمہارا کوئی جھوٹ نہیں سننا، میرے پاس ثبوت ہیں، تمہارے اپنے باپ نے مجھے سب کچھ بتایا ہے۔ یہ سنتے ہی سیحان چونک جائے گا، اس کے چہرے پر حیرت صاف نظر آنے لگے گی۔ وہ بے اختیار کہے گا، میرے باپ نے، اس نے تمہیں کیا کہا؟ الہام غصے سے کہے گی، یہی کہ الف تمہارے دل کے بوجھ اور تمہاری بیماری کی وجہ سے ٹوٹ گئی تھی، یہی کہ تم نے اسے اتنا مجبور کیا تھا کہ اس نے اپنی جان لے لی۔ سیحان چند لمحوں کے لیے بالکل خاموش ہو جائے گا، پھر اس کی آنکھوں میں غصہ اور دکھ ایک ساتھ اتر آئیں گے۔ وہ آہستہ سے کہے گا، تو اس نے یہ کہانی سنائی ہے تمہیں؟ الہام حیران ہو کر اسے دیکھتی ہے۔ سیحان کی آواز بھاری ہو چکی ہوگی۔ وہ کہے گا، قسم ہے الف کی محبت کی، میں نے کبھی اسے تکلیف نہیں دی، میں آج بھی اس کے بغیر زندہ لاش ہوں، اور اگر کوئی اس کی موت کا ذمہ دار ہے تو وہ میں نہیں۔ یہ کہہ کر سیحان خاموش ہو جائے گا۔ الہام فوراً پوچھے گی، تو پھر کون ہے؟ سیحان کی نظریں دور کہیں جم جائیں گی، اس کے ہونٹ کھلتے ہیں، اور پھر ایک ایسا نام لینے والا ہوگا جسے سن کر الہام کے پاؤں تلے سے زمین نکل جائے گی۔ ناظرین، آپ کی کیا رائے ہے؟ کیا سیحان سچ بتا دے گا الہام کو، یا پھر وہ اس کہانی کو بدل دے گا؟ اپنی قیمتی رائے کا کمنٹس میں ضرور اظہار کریں، کیونکہ آپ کی قیمتی رائے ہمارے اس چینل کا اصل حسن ہے۔